बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बिला तकल्लुफ़ और मैं हूं आपके साथ अनम ज़ुल्फ़िकार। नाज़रीन, प्रोग्राम में हम कुछ अहम मौज़ू पर बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे, इमरान खान की मुलाकात हुई है साबिक़ चीफ़ जस्टिस साकिब निसार से, और साकिब निसार से इमरान खान को कहा है कि अदलिया पर तनकीद ना करें, और उन्होंने ये भी कहा है कि नए वज़ीर आला पंजाब के हल्फ पर ना कोई बात की गई है और ना ही कोई इस बात पर मशवरा किया गया है उनसे। लेकिन यहाँ पर इमरान खान ने अपनी लीगल एडवाइज़र्स के गलत मशवरों का एतराफ़ किया है और उन्होंने साकिब निसार से इस हवाले से मदद मांग ली है। इस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा आपको बताएं, वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि अमेरिका में फ़राइज़ अदा करने वाले जो साबिक़ सफ़ीर हैं असद मजीद, उन्होंने कौमी सलामती कमेटी के सामने एतराफ़ किया है कि मरासले में किसी किस्म की साजिश पर मबनी कोई ख़त नहीं लिखा गया और ना ही मरासले में किसी तहरीक अदम एतमाद का जिक्र है, ना ही किसी साजिश का। इस हवाले से भी हम प्रोग्राम में बात करेंगे। इसके अलावा साबिक़ खातून अव्वल बुशरा बीबी की दोस्त जो है फ़राह खान, उनको ट्रांसफ़र की गई करोड़ों रुपए जो मालियत की ज़मीन है, उनके दस्तावेज़ात मंजर-ए-आम पर आ गए हैं और साथ ही साथ आमदन से ज़ायद असासों पर फ़राह खान के ख़िलाफ़ नैब तहकीकात भी मंजूर कर ली गई हैं। इन तमाम तर मौज़ू पर आज हम डिटेल से बात करेंगे। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है साबिक़ सफ़ीर और दानिश्वर सैयद आदिल गिलानी साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर, सबसे पहले तो तोशाखाना केस के हवाले से भी हम बात कर लेते हैं। तोशाखाना केस में भी नई पेशरफ्त सामने आई है। क्या तोशाखाना केस इमरान खान के लिए ख़तरनाक साबित हो सकता है? क्या समझते हैं आप? देखें, ये जब आपने अभी जिक्र किया ना जस्टिस साकिब निसार जी, उनको बुला के, वो साकिब निसार जो है वो इनके मेंडोर हैं। इमरान खान को उन्होंने केस के अंदर अमीन सालिक अमीन डिक्लेयर किया था, जबकि वो केस किसी और चीज़ का था। वो केस को उन्होंने डाइवर्ट कर दिया साकिब निसार ने। तो ये उनके मनूर मिन्नत हैं और उनको बुला के पूछा, उनसे कहा कि मैं एडमिट किया कि मुझे हुकूमत छोड़नी पड़ी है मेरे लीगल एडवाइज़र्स के गलत मशवरों की वजह से। ठीक। और ये हम आपको 6 महीने एक साल से बता रहे हैं हर प्रोग्राम में कि इमरान खान साहब के एडवाइज़र जो हैं, चाहे लीगल हो चाहे नॉन लीगल हो, सब इनको गलत मशवरे दे रहे हैं। इनको सूली पे चढ़ा के यानी बाहर कर दिया, ख़ुद अरबों रुपए बना के बाहर निकल गए। ठीक। तो ये चीज़ उन्होंने एडमिट की है, जो आज हम जो पिछले 6 महीने से ये बात बता रहे हैं आवाम को कि इमरान खान साहब के एडवाइज़र जो हैं, उसके अंदर बाबर अवान शामिल है लीगल एडवाइज़र में, उसके अंदर शहजाद अकबर शामिल है, उसके अंदर अटॉर्नी जनरल शामिल है, उसमें लॉ मिनिस्टर शामिल है, उसमें फवाद हुसैन फवाद शामिल है, उसमें इनके जो एडवाइजरी लीगल कमेटी के चेयरमैन हैं अली ज़फ़र वो शामिल है। इन्होंने इनको गलत एडवाइजरी दी। तोशा खाना भी उसमें एक केस है। तोशा खाना के अंदर जो है वो यानी जो पिछला चल रहा है उसको अपनी जगह, जो चीज़ अभी तक अब आम नहीं हुई है कि तोशा खाना के रूल्स जो हैं वो दोबारा बनने थे, और मई 2021 में लाहौर हाई कोर्ट ने स्टे ऑर्डर दिया था कि तोशा खाना से कोई चीज़ जो है ना ली जाएगी ना बेची जाएगी जब तक कि नए रूल नहीं बनते, और सब ऑक्शन होगा। ये आपको यानी बता रहे हैं कि ये लाहौर हाई कोर्ट चीफ जस्टिस मोहम्मद कासिम खान का ये डिसीजन था, ये कि उन्होंने कहा था कि चीफ जस्टिस खान हैड सेट असाइड द फेडरल गवर्नमेंट नोटिफिकेशन wherein the auction of Tosha Khana gift article was to be made through sealed bids among the officers of center and armed forces rather than extending the criteria to public and all the gifts, not specific जो ले लें और लेके चले जाए, वो सब मना था। तो उसकी मई में इन्होंने दिया था, और मई के बाद इन्होंने जो है वो आप देखें हमने दिखाया इसके अंदर कि मई के बाद भी इमरान खान ने तोशा खाना से गिफ्ट लिए और गिफ्ट के उन्होंने पैसे जमा कराए। तो ये एक कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट आती है। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जो है ना बड़ी ख़तरनाक चीज़ है। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जो है वो एक कोर्ट ने ऑर्डर दिया था यूसुफ रज़ा गिलानी को कि एक लेटर लिखो स्विस बैंक को, वो दरदारी के स्विस अकाउंट के अंदर कोई जो $6 मिलियन का हार था बेनज़ीर का, उसके बारे में, और उसने वो नहीं लिखा था, और उन्होंने उसको कंटेम्प्ट में कोर्ट में 2 मिनट की सज़ा सुनाई, और जब सज़ा हो गई तो वो प्राइम मिनिस्टर सीट से 5 साल के लिए आउट हो गए, पॉलिटिक्स से आउट हो गए। कंटेम्प्ट इतनी ख़तरनाक चीज़ है। तो ये कंटेम्प्ट में कोर्ट है कि ये तोशा खाना की बेचना करना वो अलग केस है कि वो ज़्यादा सीख नहीं, मगर ये है इस कंटेम्प्ट में कोर्ट का नया केस इनके ऊपर बन सकता है। और यही इसीलिए इनके जो स्पेशल असिस्टेंट टू द प्राइम मिनिस्टर
ताहिर अशरफी जी जी जो लंबे चौड़े मोटे से आदमी हैं, उन्होंने, वो इनके भी मुशीर थे और अभी वो इनके भी नई गवर्नमेंट के भी मुशीर हैं, सऊदी और साथ ही गए हैं। उन्होंने इमरान खान को कहा है कि भाई आप खुदा के वास्ते सारे तोहफे वापस कर दें, और उन्होंने रिक्वेस्ट की है नए प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ से कि आप ऐसा कानून बनाएं कि तोहफा खाना के गिफ्ट जो हैं वो कोई ना ले सके, और वो ऑक्शन हो, और ऑक्शन करके पब्लिक में इसके हाईएस्ट प्राइस पे बिके, कोई भी ले जो ऑक्शन में ले और पैसा जमा हो खजाने में। तो ये बहुत बड़ा जो है ये, यानी मैं आपको इंकशाफ कर रहा हूँ कि ये एक नई चीज़ है जो कि इमरान खान के ख़िलाफ़ आ सकती है। दूसरा ये था कि इनकी जो चल रहा है साजिश हुई है, और साजिश को यानी 2 दफ़ा जो है वो सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग हुई है, उसके अंदर लास्ट मीटिंग में असद मजीद खुद आए थे एम्बेसडर से, और उसको यानी उसकी चीज़ें तो डिस्क्लोज़ नहीं की हैं, मगर उसमें ये डिक्लेयर हो गया कि साजिश नहीं हुई है। मगर उसके अंदर राना सनाउल्लाह ने स्पेसिफिक स्टेटमेंट दिया है कि उनके मरासले में कहीं भी इमरान खान साहब का नाम नहीं था, ना उनके इत्तेमाद शहरी का जिक्र था, ना रीजन चेंज का जिक्र था। ये अल्फाज उसमें नहीं है। ये अल्फाज अगर जो ये कह रहे हैं शाह मोहम्मद कुरैशी, तो ये गलत कह रहे हैं, और गलत कह के इनको इन्होंने जो है वो, यानी यही है कि ये सारे एडवाइज़र जो है ये इनके, शेख रशीद सबसे बड़ा झूठा, सबसे बड़ा झूठा है। साजिशें तो वो करता है, उसने इनको चढ़ा के और ये सब चीज़ें करा के, और आज जो है वो बिल्कुल सड़क पे कर दिया कि इमरान खान साहब के बाद कोई डिफेंस ही नहीं है अपना, अपनी ज़ात पे उनके जो है इतनी चीज़ें आ गई हैं कि वो मेरे ख्याल से बौखला गए। अब बौखलाहट में कई ऐसी चीज़ें कर रहे हैं जिसके अंदर के आप देखें कि पूरे पाकिस्तान के अंदर जो है एक फ़िज़ा जो है वो टेंशन की कायम हो गई है, एक दुश्मनियाँ शुरू हो गई है, मार पिटाई शुरू हो गई है, और मज़हब का इस्तेमाल हो गया है इसका। वहाँ पे मस्जिद नबी के अंदर अलग एक आजकल वो चल रहा है, यानी पंजाब के अंदर जो है वो गलत एडवाइस दे के उन्होंने उसको गवर्नमेंट नहीं लेने दी, यानी परवेज़ इलाही तो मतलब यानी जो इमरान साहब खुद कहते हैं कि पंजाब का सबसे बड़ा डाकू है, उसने जो उनको हशर किया है, यानी इसमें कंटेम्प्ट में कोर्ट जो लगेगी, हो सकता है कि वो अभी बात भी हो रही है कि कंटेम्प्ट लग जाए प्राइम मिनिस्टर पे, प्रेसिडेंट पे, गवर्नर पंजाब के ऊपर। तो ये सारा जो है ये यानी हमको क्या बताएं कि ये चीज़ें हैं इसकी। सही। तो सर इस पर यह भी तो कहा गया है कि शाह महमूद कुरैशी ने इसे अपनी निगरानी में तब्दील करके मुदाखलत करवाई है, और इसमें कोई भी मुदाखलत का लफ्ज़ इसमें शामिल नहीं था, लेकिन ये खुद से इसमें ऐड किया गया इस मरासले में। देखिए ये ऐसा है कि ये ब्लैक एंड वाइट में बयान है, ठीक है, जंग अखबार में छपा है ये 24 अप्रैल को। ठीक, अगर ये गलत है, ठीक, अगर वज़ीर कानून राना सनाउल्लाह ने झूठ कहा है जी, और ये हकीकत पे मबनी नहीं है, तो शाह महमूद कुरैशी का हक है और उसका फ़र्ज़ है कि वो इनके ऊपर कोर्ट में केस फाइल करें झूठ बोलने का। ये है 24 तारीख का, 25, 26, 27, 28, आज 28 है और 29 है, 4 दिन से शाह महमूद कुरैशी खामोश हैं। तो अगर जब तक कि ये इसको चैलेंज नहीं करेंगे, जब तक कि कोर्ट से वो उसको ख़त्म नहीं कराएंगे, तो ये अपनी जगह कायम है कि ये यानी ये इल्ज़ामात गलत है और शाह महमूद कुरैशी ने फोर्जरी की है, और फोर्जरी करके पूरे यानी एग्जैक्टली ये वही चीज़ हुई है जैसे कि PIA के अंदर एक कैप्टन की किसी की डिग्री के अंदर नकल करते हुए पकड़े गए थे, तो गुलाम सरवर जो इनके मिनिस्टर थे उन्होंने कहा PIA की डिग्रियाँ जाली हैं। पाकिस्तान का PIA के पायलट पूरी दुनिया में ग्राउंड कर दिया कि 2 साल के लिए PIA बंद हो गया, PIA के जहाज़ नहीं उड़ सकते थे, PIA के पायलट जब जहाज़ उड़ा, तो मतलब ये अपने आप को खुद बम्बार हैं ये लोग जिन्होंने ये किया है। और ये शाह महमूद कुरैशी ने अगर ये साजिश की है तो साजिश ये है जो इमरान साहब कहते हैं मेरे खिलाफ साजिश हुई है, उनके खिलाफ साजिश शेख रशीद ने की है, उनके खिलाफ साजिश ये की है शाह महमूद कुरैशी ने की है, उनके खिलाफ साजिश फवाद चौधरी ने की गलत एडवाइस देके, उनके खिलाफ साजिश जो अटॉर्नी जनरल ने दी गलत एडवाइस देके, बाबर अवान ने की है। कि आप देखें ना अभी जब हो रहा है इसका जो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने ऑर्डर दे दिया कि भाई आप गवर्नमेंट मतलब एक
چیف منسٹر الیکٹ ہو گیا ہے اس کو چارج لینے دیں, اس کو اوتھ لینے دے رہے. یہ کون سا قانون دنیا میں کہیں ایسے نہیں ہوتا. اور کورٹ کا ابھی ہیئرنگ جو آج ہوئی ہے اس کے حساب سے یعنی کہ کورٹ کی اگر کورٹ کی آرڈر کو نہیں مانا جائے گا تو ملک تباہ ہو جائے گا. ایسے ہے سر, ٹھیک ہے سر. ابھی ہمیں بریک پر جانا ہے ناظرین, جہاں پر وقت ہوا بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اور ابھی ہم بات کریں گے آمدن سے زائد اثاثوں پر. فرح خان کے خلاف نیب تحقیقات منظور کر لی گئی ہے اور سابق خاتون اول بشرا بی بی کی جو دوست ہیں فرح خان, ان کو ٹرانسفر کی گئی کروڑوں روپے مالیت کی جو زمینیں ہیں ان کے دستاویزات بھی منظر عام پر آ چکے ہیں. نجی ٹی وی کے دعوے کے مطابق کروڑوں روپے مالیت کی زمین جو ہے وہ فرح خان کے نام پر منتقل کی گئی ہے اور اس حوالے سے نیب اس معاملے کو دیکھ رہا ہے اور اس پر تحقیقات کی جا رہی ہے, اس پر کارروائی کی جا رہی ہے. سر, آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا یہ نیب کے قانون کے مطابق صحیح ہے؟ اس پر کارروائی جو نیب کی طرف سے کی جا رہی ہے, کیسے دیکھتے ہیں آپ اس کو؟ دیکھیں, یہ بشرا بی بی کے پچھلے مہینے بھر سے چیزیں آ رہی ہیں. آپ دیکھیں بشرا بی بی کون ہے. بشرا بی بی ایک بزنس وومن ہے. ان کے میاں جو ہیں وہ فرح خان فرح خان جو ہے وہ ایک بزنس وومن ہے اور وہ بشرا بی بی کی دوست ہیں. اور ان کے میاں جو ہیں وہ ایک ریئل اسٹیٹ کے ٹائکون ہیں اور وہ زمینوں کا کاروبار کرتے ہیں, بلڈر ہیں, سب کچھ ہیں. تو ان کی کئی چیزیں نکل کے آ رہی ہیں کہ توشہ خانے کا بھی ہوا کہ وہ گفٹ جو تھے وہ انہوں نے بشرا بی بی نے ان کو دیے اور انہوں نے دبئی میں جا کے بیچ کے یہ پیسہ آیا تھا جو 14 کروڑ یا 18 کروڑ. اس کے بعد الزامات بھی لگے کہ 6 ارب کی انہوں نے اور رشوت کمائی ہے. ڈی سی اور پتہ نہیں پولیس والوں کی ٹرانسفر کر کے بزدار کے ساتھ بزدار کو لگایا. مگر یہ جو اسکینڈل آیا ہے جس پہ نیب نے انکوائری شروع کی ہے کہ ان کی زمینیں 4 ڈفرینٹ زمینیں ہیں کہ ایک 430 کنال کی زمین ہے جس میں یونیورسٹی بنی ہے, کوئی قادر یونیورسٹی. پھر ایک 200 کنال کی زمین ہے جو علی ملک نے دی ہے جو کہ 2-2.5 کروڑ کی دی ہے رنگ روڈ کے اوپر اور 2 کروڑ 1 ارب کی بیچ گئی ہے. پھر ایک زمین 200 ایکڑ جو ہے وہ اور بھی ان کو ٹرانسفر ہوئی ہے جس میں کہ وہ یونیورسٹی بننی تھی یا مدرسہ بننا تھا جس میں کہ علی ملک صاحب نے ان کو دیے, مجاز ملک کے بیٹے نے. اور اس میں اس زمین کے اندر جو ہے وہ یعنی تو یہ 4-5 زمینوں ہیں. تو اس پہ ان کے نیب نے جو ہے وہ ایک انکوائری شروع کی ہے. اب نیب کا آرڈیننس کیا کہتا ہے؟ یہ انکوائری جو ہے جو شروع کی ہے, یہ انکوائری نیب نے شروع کی ہے. نیب کے جو طریقہ کار ہے میں آپ کو بتاؤں کہ نیب کے اندر کمپلین آتی ہے. ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل تقریباً 10-15 کمپلینیں ہر مہینے بھیجتی ہے اور نیب کو کاپی دیتی ہے. جو ریکویسٹ آتی ہے بھئی یہ غلط ہو گیا, یہ غیر قانونی ہو گیا, یہ کرپشن ہوئی ہے. تو نیب کا کام یہ ہوتا ہے کہ نیب کے اندر کوئی بھی ریکویسٹ آتی ہے تو اس کو پہلے وہ بھیج دیتے ہیں CVC کمپلینٹ ویریفیکیشن ڈپارٹمنٹ میں. ٹھیک ہے نا. کمپلینٹ ویریفیکیشن ڈپارٹمنٹ میں اس کمپلین کو چھانا جاتا ہے کہ صحیح ہے یا غلط ہے. اس کے پاس 3 مہینے یا 4 مہینے ہوتے ہیں, 120 ڈیز ہوتے ہیں. اگر اس کے اندر وہ سمجھتا ہے کہ یہ غلط ہے تو وہ اس کو ڈسکارڈ کر دیتے ہیں, اور اگر سمجھتا صحیح ہے تو اس کو پھر وہ کنورٹ کرتے ہیں انویسٹیگیشن میں. اور انویسٹیگیشن کے اندر جو ہے وہ اس کو بلایا جاتا ہے جس کے خلاف کمپلین ہے. کمپلین ویریفیکیشن کے اندر جو ہے وہ اکیوز کہ جس کے اگینسٹ ہے اس کو نہیں بلایا جاتا. ٹھیک ہے نا. پھر اس کے انویسٹیگیشن کے بعد جو ہے وہ 4 مہینے کا ٹائم اس کا ہے. پھر وہ انکوائری کے بعد انویسٹیگیشن میں کنورٹ ہوتی ہے 4 مہینے, پھر ریفرنس ہوتا ہے. اب نیب کے آرڈیننس جو ہے وہ کس پہ لاگو ہوتا ہے؟ نیب کا آرڈیننس لاگو ہوتا تھا ہر ایک چیز پہ, مگر عمران خان صاحب نے اکتوبر 2021 میں نیب کا آرڈیننس جو ہے وہ تبدیل کر دیا. اور تبدیل کر کے اس کے اندر انہوں نے یہ شکے ڈال دی کہ یہ نیب کا آرڈیننس جو ہے وہ اپلیکیبل نہیں ہوگا کوئی بھی میٹر فیڈرل یا پروونشل گورنمنٹ کے ٹیکسیشن کا, انکم ٹیکس کا, امپورٹ کا, ریفنڈ کا, لاس ٹو
بی بی کا جو ہے یہ معاملہ ہے ایسٹ بیون مینس کا، تو یہ نیب کے آرڈیننس 4(2)(a) کے تحت نیب سے باہر ہو گیا ہے۔ اچھا، دوسرا، نیب کے کوئی بھی ڈیسیجن جو کیبنٹ نے لیے ہیں یا کیبنٹ کی کمیٹی نہیں ہے وہ نیب کے پرویو سے باہر ہو گئے۔ تیسرا، کوئی بھی ٹرانزیکشن جو ہوئی ہے جو کہ کسی پبلک آفس ہولڈر کے نہیں ہے، اب یہ زمین اگر اس کی فرح بی بی نے لی ہے محمد علی سے یا عادل گیلانی سے، پرائیویٹ آدمی ہے، تو نیب اس میں کچھ نہیں کر سکتا۔ اچھا، یہ باہر ہے، ٹھیک ہے۔ پھر یہ ہے کہ بیوروکریٹ کا ہے کہ کوئی اگر ڈیسیجن ہے پروسیجرل لیبس کا کہ کوئی ڈیسیجن لیا جس کے اندر پروسیجر میں غلطی کی ہے مگر اس سے نقصان ہو گیا ہے، اور اس میں جو آفیسرز ہیں یا پبلک آفس ہولڈر ہے یا منسٹر ہے یا سیکرٹری ہے انہوں نے رشوت کا پیسہ نہیں کھایا ہے، وہ بھی باہر ہو گیا۔ اچھا، تو یہ سارے کے سارے قانون اس کے حساب سے باہر ہو گئے ہیں، اور اس قانون کو جو ہے وہ پروسیکیوٹر جنرل نیب نے لکھ کے نومبر 2021 میں چاروں اپنے پروونس کے اندر بھیجا ہوا ہے۔ میں آپ کو پڑھ کے بتا رہا ہوں۔ فالوئنگ آفینسز آر پرائما فیسا ناٹ کوگنیزیبل بائی نیب ان اوپینین آف پروسیکیوشن۔ نیب پروسیکیوشن کا اپنا یہ بیان ہے۔ یہ جو نیب کے پریس ریلیز آئی ہے، نیب کا لاہور کا ڈی جی نے کہا ہے، تو یہ ابھی میں آپ کو اس کا بتا دوں کہ کیا کہا ہے، کیوں کہا ہے۔ تو اس کے اندر بڑا کلیئر لکھا ہوا ہے کہ میں نے آپ کو چاروں بتایا کہ سیکشن 4(2) کے اندر جو ہے وہ ABCDE یہ سارے سیکشن تھے، تو اس میں انہوں نے لکھ دیا ہے کہ 4(a) انکم ٹیکس والا وہ ایکسکلوڈیڈ ہے، نیب نہیں کر سکتی کچھ بھی اس میں۔ 4(2)B بھی ایکسکلوڈیڈ ہے، 4(2)D بھی ایکسکلوڈیڈ ہے، 4(2)E بھی ایکسکلوڈیڈ ہے۔ اور اس کے بعد اس کے اندر ایک اور انہوں نے دیا نیب نے کہ منی لانڈرنگ بھی نیب کے پرویو سے باہر ہو گئی ہے۔ صرف وہ کیسز انڈر دی آرڈیننس چلیں گے جو اکتوبر 6 تک نیب کے پاس کمپلین تھی۔ اکتوبر 6 کے بعد کی منی لانڈرنگ کے کیسز نیب نہیں اٹھا سکتی۔ تو یہ جو پورا کا پورا جو ہے اس کے اندر یعنی نیب نے جو پریس ریلیز ایشو کی ہے، جو میجر سلیم شہزاد لاہور کے ڈی جی ہیں انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی کل ٹی وی پروگرام میں آ کے بتایا، تو اس کے اندر یہ بالکل یعنی ان کے سی وی کے اندر پتہ چل جائے گا کہ یہ وہ کلوز کر دیں گے، یعنی اور کوئی وجہ نہیں ہے، کیونکہ ان کا قانون کے حساب سے ان کو اس کے اوپر کام کرنا ضروری ہے۔ کمپلین آئی ہے تو کمپلین کو دیکھنا ضروری ہے۔ کمپلینیں اگر نیب کے اندر آتی ہیں 50,000 تو اس کے اندر سے کوئی 200 صحیح ہوتی ہیں، باقی سب ردی ہو جاتی ہیں، تو یہ ردی میں چلی جائے گی۔ سوائے اس کے کہ نیب کا یہ خیال ہے کہ فرح بی بی جو ہیں وہ فرنٹ مین ہے عمران خان کی اور بشرا خان کی، کیونکہ ایک زمین ہے جس کی دیکھ رہے ہیں کہ اس کے اندر وہ چل رہی ہے، اس کے اندر جو ٹرسٹی ہیں وہ ہیں بشرا خان ہے، ذوالفقار بخاری ہے، زلفی بخاری ہے، پھر بابر اعوان ہے، عمران خان ہے، یہ تو یہ ہو سکتا ہے کہ وہ اس کے اوپر جو ہے وہ کریں، کیونکہ اس کے یہ ٹرسٹ ڈیڈ ہے جس میں نام ہے، اس کے بعد نام جو ہے زلفی بخاری کا نام نکل گیا اور بابر اعوان کا نام نکل گیا اور نام آ گیا فرح خان کا، اور دوسرا کوئی لمس کے پروفیسر ان کا نام آ گیا، یونیورسٹی جو بنائی ان کی۔ تو یہ تو نیب جو ہے وہ عمران خان کو ٹارگیٹ کر رہی ہے، تو یہ چیز بنتی ہے، ورنہ فرح بی بی کے اوپر نیب آرڈیننس اپلیکیبل نہیں ہو سکتا۔ یہ ہماری اس کے اندر رائے ہے، اور اس میں لیکن سر اگر نیب اس پر تحقیقات نہیں کر سکتا تو اس تمام تر معاملے کو دیکھنے کے لیے کیا طریقہ کار؟ یہ ہماری اپیل ہے شہباز شریف صاحب سے، رانا ثناء اللہ سے کہ یہ غلط اقدام نہ کریں۔ ایک چیز اگر نیب کے پروی میں نہیں آتا تو نیب کو نہیں اٹھانا چاہیے، اگر ایف آئی اے میں آتا ہے ایف آئی اے اٹھائے۔ اس کے اندر اگر فراڈ ہے، دیکھیں نا چیز یہ ہے کہ اگر کوئی فراڈ کی چیز نکل کے آ رہی ہے، ایک بزنس مین میں نے آپ کو 10 روپے کی چیز 100 روپے میں بیچی، اس میں گورنمنٹ کا کیا تعلق ہے؟
یہ آپ کا اور میرا معاملہ ہے. آپ کا میرا معاملہ ہے, اس میں نہ ایف آئی اے کچھ کر سکتی ہے, نہ گورنمنٹ کر سکتی ہے, نہ اگر میں نے آپ کو دھوکہ دیا, آپ کمپلین کریں گی تو پھر وہ پولیس آ جائے گی بیچ میں. تو اس کے اندر فرا کے زمینوں کے کیس میں کوئی بھی چیز جو ہے وہ قانونی حساب سے نہ ایف آئی اے کر سکتا ہے, نہ نیب کر سکتی ہے. تو یہ چیز غلط ہے کہ یہ وہی کلچر پہلے والا نہ لگے آ جائیں جو کہ پچھلے دور میں عمران خان کے دور میں تھا کہ زبردستی پکڑ لو, اریسٹ کر لو, اس کے بعد وہ چھٹ جاؤ, سپریم کورٹ ہائی کورٹ فیصلہ کرے. اس کیس کے اندر ہماری اپیل ہے پرائم منسٹر سے, اس گورنمنٹ سے, کہ خدا کے واسطے ایسی چیز نہ کریں جو کہ آپ کے اوپر دھبا ثابت ہو, جیسے پچھلی حکومت پہ ہو رہا ہے کہ پہلے پکڑ لو بعد میں الزام لگاؤ. تو یہ نہ کریں, یہ چیز غلط ہے. اور یہ یعنی بالکل یہ کیس نیب کے انڈر نہیں آتا, تو اس حوالے سے نیب کو اس پر تحقیقات نہیں کرنی چاہیے. ناظرین یہاں پر وقت ہوا بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, اور اب ہم پروگرام میں بات کریں گے غیر قانونی الاٹمنٹ کی. زلفی بخاری کے دوست کی کمپنی کو خالد مقبول صدیقی نے غیر قانونی طور پر الاٹ کیا. اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس کمپنی کے جو مالک ہیں زلفی بخاری, ان کے ساتھی فرحان جاوید جو زلفی بخاری کی سوشل میڈیا کو بھی ہینڈل کرتے ہیں, اور پی ٹی آئی کے جو سوشل میڈیا پیج ہے اس کے آفیشیل انچارج بھی ہیں. اور اس حوالے سے گھرانہ کمپنی پاکستان کی سب سے بڑی ریئل اسٹیٹ کمپنی ہے. اور اس حوالے سے بات کریں گے, ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہے ہمارے معزز مہمان. سر کیا کہیں گے آپ اس تمام تر معاملے پر؟ دیکھیں یہ جو الزامات ہیں, یہ الزام جو ہے یہ پچھلے 4 سال سے چل رہا ہے کہ 26 نومبر 2018 میں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے ایک کمپلین آئی تھی جو کہ خالد مقبول صدیقی کو بھیجی منسٹر آف آئی ٹی سے, کہ اوارڈ آف یعنی ایک کانٹریکٹ اوارڈ کیا تھا انہوں نے نیشنل انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ نے برانڈو مارکیٹنگ کو بغیر ٹینڈر کے, پی پی آر اے رول کے تحت بغیر ٹینڈر کے اوارڈ نہیں کر سکتے. اور وہ تھا کہ اس نے 15 نومبر 2018 کو برانڈو کمپنی ڈیجیٹل میڈیا سروسز ہیز بین awarded contract by National Information Technology Board as the official digital media partner of the government of Pakistan for powering پاکستانی پروجیکٹس. تو اس کے تحت یہ ہوا یہ تھا کہ یہ جو برانڈو مارکیٹنگ تھی یہ زلفی بخاری کے دوست ہیں فرحان جاوید, ان کی کمپنی ہے یہ, اور ان کی دوسری کمپنی ہے گرانہ.com. اور گرانہ.com انگلینڈ کے اندر ریئل اسٹیٹ کی مارکیٹنگ کرتے تھے یہ پچھلے 10 سال سے. زلفی بخاری بھی ریئل اسٹیٹ کے اندر انگلینڈ کے اندر پیسہ بنایا انہوں نے, جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ کے وہاں کے ٹائکون ہیں. تو یہ ادھر سے یہ یہاں پر آئے. اب یہاں پر مارکیٹنگ کرنے کے لیے ڈیٹا چاہیے ہوتا ہے, تو پاکستانیوں کا ڈیٹا جو ہے کون دے گا؟ نادرا دے گا. نادرا کے بعد پاکستان کے 22 کروڑ کے اندر جتنے بھی اگر 10 کروڑ سی این ایس سی بنے ہیں ان کے نام نمبر ہر چیز موجود ہے. اس میں اوورسیز بھی ہیں اور لوکل بھی ہیں. وہ سارا ڈیٹا اس کمپنی کو ان کو دے دیا. اس کمپنی کو جو کام دیا تو اس پہ اس کا جواب بھی آیا تھا ان کا کہ یہ ایک بغیر کسی پیسے کے دیا ہے. بغیر پیسے کے دینے کی بات نہیں ہے, ڈیٹا شیئر کر لیا, اور اس ڈیٹا کے تحت پھر اس کی کمپنی جو ہے گرانہ.com جو ہے وہ, یعنی جس کے مالک جو ہیں وہ یہ ہیں فرحان جاوید ہیں, اور ان کا بھائی کوئی اور جاوید ہے, جو کہ یعنی فرحان جاوید وہ ہیں جو کہ عمران خان کی اور زلفی بخاری کی سوشل میڈیا کے ہیڈ سے جب یہ الیکشن ہوئے تھے. اس کے بعد ان کے بھائی جو ہیں وہ ان کے سوشل میڈیا انچارج ہیں پی ٹی آئی کے, جن کو پچھلے دنوں کچھ اس کو اریسٹ بھی کرنے کا ہوا تھا. تو یہ سارا کا سارا کھیل یہ ہے کہ یہ انہوں نے ڈیٹا پاکستان کی پبلک کا سیکریٹ ڈیٹا جو ہے یہ سارا ان کو ٹرانسفر کر دیا. پھر انہوں نے اپنی کمپنی بنا لی. اس کمپنی بنا کے انہوں نے جو کام کیے اس کے پچھلے دنوں اخبار میں ایلیگیشن آئی ہیں کہ وہ گرانہ.com نے اربوں روپے کی جائیدادیں بنا لی ہیں پورے پاکستان میں, اور وہ اس کے پیچھے بیہائنڈ دا سین جو ہیں وہ منسٹر کا ہاتھ ہے, ایڈوائزرز کا ہاتھ ہے, اور اس کا لنک جا کے ملتا ہے یعنی پی ایم ہاؤس سے. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی الزام لگایا ہے اس کے اندر کہ عمران خان کے سوشل میڈیا مینیجرز نے کیسے ملٹی بلینئر پراپرٹی امپائر قائم کر لی ہے. تو پورا کا پورا جو ہے پاکستان ڈیلی کے اندر آیا ہے, یہ اس کے اندر ایلیگیشن ہے. اس کا ابھی تک کوئی جواب نہیں دیا کسی نے, کوئی اس کو کلیئر نہیں کیا, نہ نیب نے کیس اٹھایا یہ کہ بھائی یہ اس کے اندر سب سے بڑا الزام جو لگایا ہے وہ یہ لگایا ہے کہ یہ یعنی آپ
जबल शाह की कंपनी है जैसे है कि किसी को भी इजाज़त नहीं है कि मैं ये नहीं कर सकता कि मैं एडवर्टाइज़ करूँ कि अब मैं इन्वेस्टमेंट कंपनी मैंने बनाई है, आप पैसा डालें, मैं आपको इसके अंदर 20% महीने का इंटरेस्ट दूंगा। तो इन्होंने 10 अरब रुपये उसमें बना लिए और वो इलीगल है, SCCP के अंदर भी अप्रूव नहीं है, स्टेट बैंक में भी अप्रूव नहीं है और वो ये कारोबार कर रहे हैं। ये इल्ज़ामात हैं जिसकी वजह से कि इनका, मैं वही कह रहा हूँ ना, ये इमरान खान साहब के जो हारी मवारी जो बाहर से आए जो लोकल थे, उन्होंने अपनी चौधाहटें बना ली, अपनी कंपनियां बना ली। ये कंपनी जो है ये 10 अरब तो उस पर इल्ज़ाम है इस चीज़ का कि वो यानी डबल शाह वाली स्कीम की है इसने जो नहीं कर सकते ये। दूसरा ये रियल एस्टेट के अंदर इन्होंने बना के और रिंग रोड पे और पूरे इस्लामाबाद की ज़मीनों पे जो है इनके बड़े बड़े प्रोजेक्ट इन्होंने ले लिए क्योंकि इनके ऊपर हाथ था बड़े मिनिस्टर्स का। तो जितने भी बड़े बड़े बिल्डर्स हैं वो इनके पास आते हैं, वो आते हैं हम आपका नक्शा पास करा देंगे, CDA से SDA से पास करा देंगे, KDA से पास करा देंगे, हम आपकी मार्केटिंग कर देंगे और वो इसका पैसा जो है वो यानी अगर हक इनका बनता है 2% लें तो ये 10% लेते हैं उनसे, कहते हैं ये 10% लेना है, हमने फलाने को रिश्वत देनी है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये एलिगेशन हैं, इस एलिगेशन का जो है ये चीज़ें अब निकल के आ रही हैं, ये पहले नहीं आई थी। मैंने ये कहा ना कि ये चीज़ें जो हैं रिकॉर्ड से निकल के ये कौन दे रहा है, ये कोई ना कोई डॉक्यूमेंट निकाल रहा है ना। ये डॉक्यूमेंट जब आएंगे तो ऐसे डॉक्यूमेंट के ऊपर जो है वो इंक्वायरी होनी चाहिए। इसका काम FIA का इस पे करे, नैब का काम है इस पे करे, प्राइम मिनिस्टर इंस्पेक्शन कमीशन है उसका काम है ये करे। ये चीज़ें होनी चाहिए और पता चलना चाहिए कि मुल्क को नुकसान जो है वो कैसे पहुंचाया गया। ये बाहर के लोग आए यहाँ पे आके, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जिनकी अपनी एक ज़ात यानी बिल्कुल बालातर थी मगर उनकी ज़ात को जो है वो पूरा नुकसान पहुंचा दिया है, उनकी दागदार कर दी है। उनके नाम पे पैसा खाया है, नाम उनका आ गया, पैसा उन्होंने खाया, नाम उनका आ गया, उनका नाम आ गया, उनको गलत एडवाइस कर दी कि वो तोशा खाना की चीज़ें भेज दो। इमरान खान तो फ़कीर है, उसको पैसे की ज़रूरत क्या है? वो तो कहते हैं ना मैं तो कुछ भी नहीं हूँ, मैंने तो कुछ नहीं करना, सारा पैसा उनको जो मिला है वो तो जायदाद कहीं से गिफ्ट मिल गई है या बाप ने दे दी वो दे दी, वो तो उन्होंने कुछ भी नहीं किया, मकान भी उनको गिफ्ट मिल गया, एक फ्लैट था उसकी वजह से, तो उनको लालच भी नहीं है। मगर ये लालच दिलवाई किन्होंने? इन एडवाइज़र्स ने। इन ये कौन है? जुल्फी बुखारी हो गए, अनिल मुसर्रत हो गए और ये सारे के सारे। और अब ये इमरान खान साहब ने, मैंने आपको अभी बताया कि इमरान खान ने एडमिट किया है कि ये मेरे, और फवाद चौधरी ये जो बात कर रहे हैं कि मेरे खिलाफ साजिश हुई है या इनकी साजिश हुई है पूरा चला रहे हैं, उसको नेगेट कर दिया फवाद चौधरी ने परसों TV पे एडमिट करके कि हमारी जो है एस्टेब्लिशमेंट वालों से झगड़ा हो गया, इसकी वजह से हमारी हुकूमत चली गई। ये ब्लैक एंड वाइट में है, वो स्पोक्समैन थे, आज भी वो स्पोक्समैन है इनके। और मरवाने में फवाद चौधरी शेख रशीद का बहुत बड़ा हाथ है। चढ़ जाओ, कर दो, रिजाइन कर दो, आर्मी को डंडा कर दो, चीफ जस्टिस को पकड़ लो। अरे भाई कैसे हो सकता है? हाकिम निसार ने उनसे कहा कि आप ये ना करें। अब एडमिट करने से क्या होता है कि जी गलती हो गई है मुझसे कि मैंने उसको जो है अपने काजी फैज़ ईसा के खिलाफ केस कर दिया। कि गलती कैसे हो गई भाई? आप इतना बड़ा दिमाग है आपका और एक आदमी नहीं है, इसके अंदर पूरी की पूरी टीम शामिल थी, एडवाइज़र थे इनके, अटॉर्नी जनरल था इनका, लॉ मिनिस्टर था इनके, प्रेसिडेंट था, सारे लोग थे इसके अंदर। तो ये सब ऐसे तो नहीं आप आखिर में कह दें कि मर्डर करने के बाद कि मुझसे गलती हो गई माफ़ कर दो। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये है जो कि आवाम को इस पर सोचना चाहिए और हुकूमत को इन चीज़ों को बंद करना चाहिए कि ऐसे ये बाहर से जो पैराशूटर आते हैं आके यहाँ पर जो है वो इम्पोर्टेड एडवाइज़र आके और बेड़ा गर्क करके चले जाते हैं। कभी शहबाज गिल हो गया, शहजाद अकबर हो गया, कहाँ गया शहजाद अकबर? गायब हो गए। उनके ऊपर तो खरबों रुपए के इल्ज़ाम आते हैं और ये सब चीज़ें इसके अंदर निकलेंगी कि इसमें भी शहजाद अकबर का हाथ है जुल्फी बुखारी के साथ, इसके अंदर भी इसके फराह बीबी के साथ भी शहजाद अकबर का हाथ है। अच्छा, ये सारे यानी ये एक पूरा का पूरा माफिया इमरान खान को घेर के बैठा हुआ था और उनके पास ज़ाहिर है कि टाइम नहीं था, उनके पास इतना समझ नहीं थी। तो वो चीज़ हम तो कहते थे मगर नहीं मानते थे, मगर ये उन्होंने खुद जस्टिस साकिब निसार के सामने एडमिट किया, जी मुझे बेवकूफ़ बनाया मेरे एडवाइज़र ने। एडमिट करने का मतलब मुझे बेवकूफ़ बनाया ना, मुझे यूज़ किया, मुझे मिस यूज़ किया। तो अब मिस यूज़ किया है तो अब भुगतो। तो ये है कि कम से कम अब इमरान खान साहब को चाहिए कि ये पैराशूट है। फवाद चौधरी कौन है? ये पीपल पार्टी का आदमी है। बाबा रवान कौन है? पीपल पार्टी का आदमी है।
یہ کون ہے آپ کا جو ہے یہ شاہ محمود قریشی، پیپل پارٹی کا آدمی، ان کے اپنے تو کوئی بھی نہیں ہے اس کے اندر۔ علی ظفر کون ہے؟ یہ مسلم لیگ کا آدمی ہے۔ مطلب ان کے اپنے جو ہے تحریک انصاف کے اپنے جو لوگ ہیں وہ ہے ہی نہیں ان کے ساتھ، ان کو الگ باہر بٹھا دیا ہوا ہے۔ تو اس کی وجہ سے ان کی جو یہ ہمارے پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ ایک اتنا اچھا ہم نے ضائع کر دیا شخص کو جو پاکستان کی تقدیر بدل سکتا تھا، اور اب جو ہے وہ ہم اس حالات میں پڑ گئے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ انٹرنلی مشکلات میں ہے، ایکسٹرنلی مشکلات میں ہے، ہماری انٹرنیشنل پوزیشن خراب ہو گئی ہے، ہمارے فورن سارے ہمارے ریلیشنز خراب ہو گئے ہیں، ہماری اکانومی خراب ہو گئی ہے، یعنی پورا کا پورا ستیہ ہو گیا ہے۔ تو سر ان کے اپنے ایڈوائزرز نے ان کو غلط رائے دی تمام تر چیزوں پر، جس کی وجہ سے یہ آج نتیجہ سامنے آیا ہے۔ ہاں تو ان ایڈوائزر کا کوئی ایکشن تو لینا بھائی، عمران خان کو چاہیے سیک تو کرے ان کو۔ کیا لگتا ہے آپ کو کس طرح؟ عمران خان صاحب کو چاہیے کہ وہ انہوں نے جب ایڈمٹ کر لیا تو ایڈمٹ کرنے میں اپنی پارٹی میں چھانٹی تو کرے نا بھائی، صحیح، ان کو سیک کرے پارٹی سے۔ دیکھنا چاہیے کہ کون فواد چودھری کو باہر نکالیں، شہباز گل کو باہر نکالیں، صحیح، بابر اعوان کو باہر نکالیں۔ وہ ان سے ساکے مساتے کہہ رہے ہیں مجھے لیگل ایڈوائزر صحیح دو، ٹھیک، تو دیٹ مین کہ یہ ایڈوائزر تو غلط تھے نا، جب انہوں نے ایڈمٹ کر لیا، مان لیا ہے، پھر بھی نہیں نکال رہے، یہ غلطی ہے عمران خان صاحب کی نا، کہ اس چیز کو اپنی غلطی کو ماننے سے کام نہیں چلتا، اپنی غلطی کی وجہ سے ایکشن لے کے سدھاریں، اور ایسے ایلیمنٹ کو، یعنی حضرت علی کا قول ہے کہ مومن ایک بل سے 2 دفعہ نہیں ڈسا جاتا۔ عمران خان صاحب کو جس نے نقصان پہنچایا ہے اس پہ دوبارہ اعتماد نہ کریں عمران خان صاحب، یہ ہماری ایڈوائز ہے ان کو۔ بالکل بالکل۔ ناظرین، جہاں پر پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے، ہمیں دیجیے اجازت، اگلے ہفتے ہوگی آپ سے ملاقات، اللہ حافظ۔